लोगों को चाय पेश करने वाला, लोगों के घरों में सफेदी करने वाला पाकिस्तान का पांचवा अमीर तरीन शख्स कैसे बना, जिसे अब प्रॉपर्टी आइकॉन कहा जाता है। आज हम बात करेंगे ऐसे शख्स के बारे में जिन्होंने इंतहाई गुर्बत में आंख खोली। जब इनसे सवाल किया गया कि आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो जवाब में उन्होंने कहा, मैं सियालकोट में पैदा हुआ। कब और किस दिन पैदा हुआ, ये सवाल मैंने अपनी माँ से कई बार किया, लेकिन जवाब यही मिला, पुत्र पो माघ दा महीना सी, ट्रेन जा रही सी, दोपहर दा वक्त सी ते तू पैदा होया। अगर इनकी तालीम की बात की जाए तो ये मैट्रिक पास हैं, पहली बार मैट्रिक में फेल हुए, दूसरी बार दोबारा इम्तहान दिया तो बहुत मुश्किल से 333 नंबर लेकर पास हुए। एक नंबर भी कम आ जाता तो ये दोबारा फेल हो जाते। इनका कहना है कामयाबी के लिए तालीम कोई मायने नहीं रखती। अगर बिल गेट्स को कॉलेज से ना निकाला जाता तो शायद आज वो भी बिल गेट्स ना होता। एक वक्त में जो पाई पाई का मुख्ताज था, फिर वो करोड़ों अरबों में खेलने लगा और अब इसको बिजनेस आइकॉन कहा जाता है। वो शख्स है मलिक रियाज हुसैन, जो पाकिस्तान के 5वें बड़े अमीर तरीन शख्स हैं। मलिक रियाज एशिया के सबसे बड़े हाउसिंग प्रोजेक्ट के मालिक बन गए। इनकी नेट वर्थ की अगर बात की जाए तो इनकी नेट वर्थ 3,500 अरब रुपए है। रावलपिंडी सैटेलाइट टाउन में 2 कमरों पर मुश्तमिल छोटे से घर में रहा करते थे। मलिक रियाज हुसैन के वालिद एक ठेकेदार थे। वालिद के कारोबार में खसारे के बाद मैट्रिक पास मलिक रियाज हुसैन को मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस में एक क्लर्क की नौकरी करना पड़ी। ये इनकी जिंदगी का इंतहाई मुश्किल तरीन दौर था। ये लोगों के घरों में रंग करने, सफेदी करने का काम करते थे। सड़कों की कंस्ट्रक्शन के दौरान ये सड़कों पर लुक भी डाला करते थे। उन्होंने खुद को मनवाने के लिए पहला ठेका लिया, जिसके लिए इनके जिगरी दोस्त मोहसिन हाशमी साहब ने इनको 1500 रुपये मदद फराहम की। हाशमी साहब वो दोस्त थे जो इंतहाई गरीबी में मलिक रियाज हुसैन के घर का राशन और घर का किराया भी अदा करते थे। अब जब मलिक रियाज हुसैन अरबों में खेलने लगे तो इनके जिगरी दोस्त हाशमी साहब इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गए, तो मलिक रियाज हुसैन उनके घर गए, फातह खानी की, इनके बड़े बेटे को साथ लिया और 10 बड़े शानदार घर दिखाए और कहा, इनमें से एक घर पसंद कर लो। जब घर पसंद कर लिया गया तो पूरा घर तमाम आराइशों के साथ उनको तोहफे में दिया और कहा, आज से ये घर आपका है। यही नहीं, हाशमी साहब के 3 बेटों के अकाउंट्स में करोड़ों रुपए भी ट्रांसफ़र किए। आज इनके तीनों बेटे बहरिया टाउन में इनके मुलाजिम हैं। इनकी पहली शादी के कुछ बरस बाद ही इनकी बीवी इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गई। फिर इनकी शादी इसी ख़ानदान में बीना मलिक से हुई। इनसे इनके 4 बच्चे हैं, 3 बेटियां और 1 बेटा। ये 1971 की बात है। इनकी बड़ी बेटी को फूड पॉइजनिंग हो गई। इनकी बेटी मौत के दहाने पर थी। इनके पास इतने पैसे नहीं थे कि डॉक्टर की फ़ीस ही दे सकें। मियाँ बीवी सख्त परेशान थे। औलाद इनके सामने तड़प रही थी। आखिरकार एक टैक्सी में बैठे और डॉक्टर के पास जा पहुँचे। डॉक्टर से दवाई लेने के बाद डॉक्टर को देने को कुछ नहीं था। ये दोनों डॉक्टर की दुकान से बाहर आए और टैक्सी ड्राइवर से कहा, हम पैसे घर भूल आए हैं, तुम हमें पैसे दे दो, घर वापसी पर हम आपको दे देंगे। टैक्सी ड्राइवर से पैसे लेकर डॉक्टर को दिए। इसी टैक्सी पर बैठकर घर वापस आए तो पीतल के बर्तन बेचकर 40 रुपये जमा किए और टैक्सी ड्राइवर की अदायगी की। मलिक रियाज हुसैन वो शख्स हैं जिन्होंने अपनी बड़ी बेटी की शादी के लिए घर का सामान बेच डाला।
پاکستان میں آپ کو سیاست کے افق میں جو بھی شخص نظر آئے گا اس کے ملک ریاض حسین کے ساتھ بہت قریبی تعلقات ہوں گے، مگر ایسا کیوں ہے؟ ملک ریاض کے بارے میں بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ انہوں نے اپنی ذہانت سے فوج کے ساتھ نچلے درجے کے ٹھیکیدار کی حیثیت سے کاروبار کیا۔ 90 کی دہائی میں جب جمہوری حکومتیں گرائی جا رہی تھیں تب ملک ریاض حسین نے بانپ لیا کہ فوج کے ساتھ تعلق سود مند ثابت ہوگا۔ ملک ریاض نے فیصلہ کیا کہ ایک ایسی کمپنی بنائی جائے جس کے ساتھ پاکستانی فورسز کا نام لگے، اور یوں انہوں نے بحریہ ٹاؤن کی بنیاد رکھی۔ ملک ریاض حسین کا تیز دماغ ایک سے بڑھ کے ایک منصوبہ بناتا چلا گیا، اور ملک ریاض حسین اربوں میں نہیں بلکہ کھربوں میں کھیلنے لگے۔ ملک ریاض حسین جس کاروبار میں بھی ہاتھ ڈالتے ہیں کامیابی ان کا مقدر ہوتی ہے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ اپنے ہر کاروبار میں اپنے اللہ سے شراکت داری رکھتے ہیں۔ یہ شروع دن سے ہی اللہ کو اپنے بزنس پارٹنر بناتے آ رہے ہیں۔ یہ جب چھوٹے لیول کے ٹھیکیدار تھے یہ اپنے منافع کا ایک حصہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے اور پھر اپنا حصہ گھر لے کر جاتے تھے۔ یہ آج بھی ہر سال 68 کروڑ روپے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ ملک میں 110 دسترخوان چل رہے ہیں۔ یہ ان دسترخوانوں میں روز 1 لاکھ لوگوں کو مفت کھانا کھلاتے ہیں، اور ان کے یہ دسترخوان 12 سال سے مسلسل چل رہے ہیں۔ درجنوں چیریٹی ہسپتال ہیں، سینکڑوں میٹھے پانی کے کنویں ہیں، ہزاروں طالب علموں کی فیسیں ادا ہو رہی ہیں۔ یہ روز 2 خاندانوں کو مفت گھر بھی تحفے میں دیتے ہیں، اور ملک میں سب سے زیادہ کڈنی اور لیور ٹرانسپلانٹ بھی اسی ایک واحد شخص نے کروائے ہیں۔ یہ اللہ کے ساتھ شراکت داری ہی ہے جس نے آج تک ان کا کاروبار بند نہیں ہونے دیا اور نہ ہی ان کی گروتھ رکی۔ ملک ریاض حسین کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ پاکستان میں جتنی چیریٹی اس بندے نے کی ہے اتنی شاید ہی کسی اور نے کی ہو۔ اربوں میں کھیلنے والے ملک ریاض حسین نے اپنی غریبی کو یاد رکھا۔ وہ بہت نرم مزاج، لوگوں کی تکلیف کو سمجھنے والے اور سادہ لو انسان ہیں۔ ملک ریاض حسین اب بھی گھر میں دھوتی شلوار میں رہنا پسند کرتے ہیں۔ ان کی بیوی بینا ملک ہر پروجیکٹ، ہر بیرونی ملک کے دورے میں ان کے ساتھ ہوتی ہیں۔ ان کی بیوی سونے کے زیورات نہیں بلکہ ہیرے کے زیورات پہننا پسند کرتی ہیں۔ یہ تھی ملک ریاض حسین کی لائف سٹوری، جو کہ ہم جیسے لوگوں کے لیے بہت موٹیویشنل ہے۔ کیسے ایک عام سا بچہ لوگوں کے گھروں میں سفیدی کرنے والا پاکستان کا 5واں بڑا بزنس آئیکن بن گیا، اپنی محنت، ایمانداری، سمجھداری اور سب سے بڑھ کر اللہ کے ساتھ شراکت داری سے۔ اور ان کی کامیابی کا سب سے بڑا راز بھی یہی ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور اگر میرے چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن لازمی پریس کر دیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔